जमीयत के हर वर्कर के कानों तक हम पहुंचाएं, उनके दिमाग में हम बिठाएं, उनको ये समझाएं कि भाई आपको ये हर सूरत ये काम करना होगा। अगर आप नहीं करेंगे तो यकीनन फिर हम नाकाम होंगे। अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद यासीन वज़ीर आपसे मुखातिब हूँ। आज की मेरी ये पूरी गुफ्तगू हिदायत पर मबनी है, इसलिए मैं आप लोगों के आगे हाथ जोड़कर आपकी मिन्नत समाजत करता हूँ, आपसे अपील करता हूँ कि मेरी इस गुफ्तगू को अव्वल से लेकर आखिर तक सुने, इस पर कमेंट करें, शेयर करें और इस पर सबसे बढ़कर अमल करें। ये अपील मैं क्यों कर रहा हूँ, मैं क्यों आपकी मिन्नत समाजत कर रहा हूँ, ये इसलिए क्योंकि ये जो मैं बात कहने लगा हूँ ये वक्त की अशद ज़रूरत है, इस पर अमल करने की ज़रूरत है। इस पर हम अमल करें तो जमीयत को फ़ायदा होगा, हमारी तहरीक कामयाब होगी। हम पर लाजिम है कि मेरी इस बात को जमीयत के हर वर्कर के कानों तक हम पहुँचाएँ, उनके दिमाग में हम बिठाएँ, उनको ये समझाएं कि भाई आपको ये हर सूरत ये काम करना होगा। अगर आप नहीं करेंगे तो यकीनन फिर हम नाकाम होंगे। मैं क्या गुफ्तगू करना चाहता हूँ उस पर बात करने से पहले मैं कायद का एक क्लिप छोटा सा आपको सुनाना चाहता हूँ। इस क्लिप को आप सुने, फिर मैं आगे आप लोगों के साथ बात करता हूँ। मेरे साथियों, मैं आपकी कुव्वत से बातें कर रहा हूँ। ऊपर अल्लाह की कुव्वत है, ज़मीन पर आप खुदा की कुव्वत बने और अपनी कुव्वत की बुनियाद पर मुझे हौसला मिल रहा है कि मैं आपकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ। अगर हालात सख्त हो जाते हैं, अगर हालात आगे बढ़ते हैं और मामला जेलों तक जाता है तो जाएंगे या नहीं? जाएंगे, इंशाल्लाह जाएंगे। खड़े हो जाओ, तमाम खड़े हो जाओ, हाथों में हाथ दे दे, खड़े हो जाए, कायद के साथ यकजहती का इज़हार करें। जी यकीनन कायद का आपने ये छोटा सा क्लिप सुन लिया होगा और कल पेशावर जलसे में भी मौलाना साहब का मुकम्मल खिताब आप लोगों ने सुन लिया होगा। लेकिन यहाँ पर शेयर करने का मकसद ये था क्योंकि हम बहैसियत कौम आधी बात को सुनते हैं और आखिर तक बात को सुनते भी नहीं हैं। और वैसे भी मौलाना साहब ने इन अल्फाज को बिल्कुल इख्तिताम पर कहे हैं। वैसे भी जब मैं परसों एबटाबाद से निकल रहा था पेशावर जलसे के लिए तो मेरा पक्का इरादा बना था कि इस मौजू पर मैं बात करूंगा, लेकिन मौलाना साहब ने भी इत्तेफाकन वही अपील अपने कारकुनों से की जो मेरे जहन में था कि मैं इस पर बात करूंगा। लेकिन मेरे जहन में ये बात कैसे आई थी उस पर मैं आपके साथ बात करना चाहता हूँ। हुआ यह कि जब परसों मैं निकल रहा था यहाँ से तो हमारा सोशल मीडिया पर एक इंतहाई एक्टिव किस्म का कारकुन है, उनके साथ मैंने रब्ता किया। मैंने कहा भाईजान आप तो अभी तक नहीं आए, क्या आप नहीं जाना चाहते? तो उन्होंने जवाब में मुझे कहा कि मोहम्मद यासीन भाई मेरी कुछ मसरूफियात थी जिसकी वजह से मैं नहीं जा सकता, तो लिहाजा आप लोग चले जाएं, मैं नहीं जाता। तो उस पर मैंने एक किस्म का वो डांटा और उनको समझ भी लगी कि यासीन भाई क्या कहना चाह रहे हैं। मैंने उनसे ये कहा कि भाई आप इतनी आसानी के साथ कैसे कह सकते हैं कि आपकी मसरूफियात है तो आप नहीं जा सकते? कैसे आप ये कह सकते हैं? क्या मैं आपको निकम्मा लग रहा हूं? क्या मैं फारिग हूं, मेरा कोई काम नहीं है, मेरी कोई मसरूफियात नहीं है? या ये लाखों लोग जो पेशावर में जलसा के लिए पहुंचे थे, यकीन करें लाखों लोगों का इज्तिमा था, क्या ये सब फारिग थे, इनका कोई काम नहीं था? यकीनन सबके काम होते हैं। आप इतनी आसानी के साथ नहीं कह सकते कि मेरी मसरूफियात है। अगर आप ऐसा कहेंगे, मैं ऐसा कहूँगा, दूसरा तीसरा ऐसा कहेगा, तो फिर कौन जाएगा? ये जिम्मेदारी उठाएगा कौन? ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। अपने ज़मीर से पूछें, अपने दिल और दिमाग से पूछें कि क्या आप सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। यकीनन अगर आप बज़मीर हुए तो आपको आवाज़ आएगा कि आप गलत कर रहे हैं। आपका सफ़ेदरेश कायद मौलाना फजलुर रहमान साहब जाकर इस गर्मी में वहाँ खड़े होते हैं और ये किसकी जंग लड़ रहे हैं? ये मेरे और आपके हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं। बाखुदा कायद तो खुद बादशाहों की ज़िंदगी गुजार रहा है। क्या दुनियादार और क्या दीनदार, दुनिया के बड़े बड़े लोग कायद के आकर कदमों में बैठते हैं। आपकी पूरी हुकूमत मौलाना फजलुर रहमान साहब के कदमों में जाकर बैठी है, मगर मौलाना फजलुर रहमान साहब नहीं माना। किसकी खातिर नहीं माना? आपकी खातिर, मेरी खातिर, पाकिस्तानी अवाम की खातिर। मौलाना साहब हमारी जंग लड़ रहे हैं। क्या आप नहीं समझ रहे हैं मौलाना साहब का 2018 में क्या मौक़िफ़ था और अब 2024 में क्या मौक़िफ़ है? ये बंदा हक़ के रास्ते पर चलने वाला बंदा है। ये हमेशा के लिए हक़ की आवाज़ उठाता है। ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है, लेकिन एक ज़िम्मेदारी लीडरशिप की होती है और एक ज़िम्मेदारी पर कारकुन की भी होती है। हम अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करेंगे। बाखुदा मेरा तो ज़मीर मुझे मलामत करता है कि अगर मौलाना साहब हमें पुकारें, हमें बुलाएं और हम ना जाएं, कितनी दर्द के साथ ये सफ़ेद रेश
قائد مولانا فضل الرحمان صاحب آپ سے اپیل کر رہا ہے کہ اوپر اللہ کی طاقت ہے لیکن نیچے میری طاقت تم ہو، میں تمہارے زور پر ہی ان لوگوں کو للکار رہا ہوں، اور یہ وقت آ چکا ہے کہ ان لوگوں سے ہم اپنی ریاست کو چھڑائیں، ان لوگوں کو بارڈر تک ہم محدود کریں، ہم اپنے حقوق کے لیے نہ صرف آواز اٹھائیں بلکہ ان سے اپنے حقوق ہم چھین لیں۔ یہ وقت آ چکا ہے، لیکن اگر آپ بھی سوئیں گے گھر میں بھی سوؤں گا، زید عمر بکر سب سوئیں گے، تو پھر یقیناً ہم غلام ہی رہیں گے۔ انگریز سے تو ہم نے آزادی حاصل کی، اور وہ بھی انہی علماء دیوبند کی مرہون منت ہے۔ میرے اکابر نے پاکستان کا جھنڈا لہرایا ہے، میرے اکابر نے انگریز کو یہاں سے بھگایا ہے۔ سوشل میڈیا پر تو لڑکیاں بھی کام کر سکتی ہے، گھر میں بیٹھ کر گرم بستر میں، اگر سردی ہو اگر گرمی ہو تو اے سی اور پنکھے کے نیچے سوشل میڈیا پر تو ٹک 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 سب لوگ کام کر سکتے ہیں، یہ تو لڑکیاں بھی کر سکتی ہے۔ لیکن سوشل میڈیا کو عملی جامہ پہنانے کے لیے گراؤنڈ میں نکلنا ہوگا۔ زمینی حقائق یہ ہے کہ آپ کو پاور شو کرنا ہوگا، اپنی پاور دکھانی ہوگی، تب جا کر آپ کی یہ تحریک کامیاب ہوگی۔ آپ کو دوسرا مثال دیتا چلوں، سوشل میڈیا پر کیا پی ٹی آئی سے پوری دنیا میں بھی کوئی مضبوط ہے؟ یقیناً نہیں ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا انتہائی مضبوط ہے، مگر سوشل میڈیا سے کیا ہوتا ہے؟ یقیناً بہت فائدے ہیں اس کے بھی، وہ بھی ایک طاقت ہے، لیکن عملی جامہ پہنانے کے لیے آپ کو زمین میں نکلنا ہوگا، زمینی طاقت دکھانی ہوگی۔ جب وقت آیا پی ٹی آئی والوں کو، جب اپنے لیڈر نے پکارا، گراؤنڈ میں نکلنے کا کہا، تو یہ اس لحاظ سے اس طرح نہیں نکلے کیونکہ یہ موبائل کے عادی لوگ تھے۔ یقیناً کچھ لوگ نکلے، بڑی ہمت کی انہوں نے، بڑی مصیبتیں کاٹی انہوں نے، جیلیں کاٹی، شیلنگ برداشت کیے، لاٹیاں برداشت کی، تشدد برداشت کیا۔ میں ان کے ان تکالیف سے، ان قربانیوں سے انکاری نہیں ہوں، لیکن یہ بھی میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر پی ٹی آئی کے لوگ پورے پاکستان میں ان کے جو فالوورز ہیں 20% بھی نکل جاتے نا، تو ان بدماشوں سے جان چھڑا سکتے تھے، ان کو سبق سکھا سکتے تھے، مگر نہیں نکلے بدقسمتی سے۔ 5% لوگ بھی نہیں نکلے، اسی وجہ سے انہوں نے مار کھائی ہے اور ڈیر ہو گئی پوری پی ٹی آئی، جبکہ ہماری یہ تاریخ نہیں ہے۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان کی یہ تاریخ کبھی بھی نہیں رہی، یہ جب بھی میدان میں نکلی ہے تو بازی جیت کر ہی لوٹ آئی ہے۔ کبھی بھی ہماری مقدر میں اللہ تعالیٰ نے ہار ہمیں نہیں دی، ہم نے ہمیشہ کے لیے جیت کا جھنڈا لہرایا ہے۔ تو ہم اپنے بزرگوں کو، اپنے اکابرین کی تاریخ کو بھی داغدار نہیں بنائیں گے، اور اپنے موجودہ قائد، سفید ریش قائد مولانا فضل الرحمان صاحب کا شملہ بھی، جو ایک پگڑی ان کے سر پر ہے، اس کو بھی جھکنے نہیں دیں گے۔ ہم جمعیت علماء اسلام کا جھنڈا جو کہ پرچم نبوی ہے، اس کو بھی جھکنے نہیں دیں گے۔ ہمارا قائد مولانا فضل الرحمان صاحب کیسا بے داغ ماضی رکھتا ہے، کیسا بے داغ حال رکھتا ہے، اسی لیے تو یہ سر اٹھا کر جیتا ہے، سر اٹھا کر وار کرتا ہے، طاقتور سے طاقتور بندے کا راستہ روکتا ہے۔ ہمیں تو باعث فخر ہونا چاہیے، ہمیں فخر ہے یقیناً، لیکن صرف گھر کے اندر بیٹھ کر فخر نہیں، ہمیں میدان میں نکلنا ہوگا۔ تو میری اس آواز کو پورے پاکستان میں پلا دے، پہنچا دے، ہر ورکر یہ ذہن میں بیٹھا دے کہ کوئی جائے یا نہ جائے، میں تو جاؤں گا۔ اب میں محمد یاسین وزیر آپ کے سامنے مخاطب ہوں، اگر میں جمعیت کے کسی جلسے میں جاؤں یا نہ جاؤں، کسی کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہوگی کہ یاسین وزیر آیا بھی تھا یا نہیں آیا تھا، لیکن اگر میں اپنی ضمیر سے پوچھوں گا تو کیا میرا ضمیر مجھے ملامت نہیں کرے گا؟ کیا وہ خوش ہوگا؟ یقیناً خوش نہیں ہوگا کہ ہمیں اپنی لیڈرشپ ہمیں بلائیں اور ہم نہ جائیں۔ یہ سو کر نیند کرنا، یہ تو ہر کسی کو مزہ دیتا ہے۔ اے سی کے نیچے بیٹھ کر گپے مارنا، چہل قدمی کرنا، سیر سپاٹے کرنا، یہ تو ہر کسی کو مزہ دیتا ہے، لیکن اس کو مصروفیات کا نام آپ نہ دے۔ خدا کا واسطہ ہے، اپنے لیڈرشپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ قائد نے جس طرح ہم سے اپیل کی ہے، ہم نے اس سے بڑھ چڑھ کر ان کا ساتھ دینا ہے۔ امید ہے آپ سب لوگ میری اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اور اپنے لیڈرشپ کا ساتھ دیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، والسلام۔